बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिया व रिज़्क़न तय्यबा व अमलन मुतक़ब्बला आमीन। वेलकम टू माय चैनल जोहरे इल्म। आज हम इंशाअल्लाह सूरह अनफ़ाल का रुकू नंबर 1 शुरू करेंगे। आयत का बामुहावरा तर्जमा समझाने के लिए आयत के हिस्से यानी उसके चंक्स बना दिए गए हैं ताकि आयत को समझने में आसानी हो। मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी की मारफ़े कुरान से आयत के मफ़ाहीम मुख्तसर अंदाज में समझाए जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 1। यसअलूनका अनिल अनफ़ाल कुल्लिल अनफ़ालु लिल्लाहि वर रसूल फत्तकुल्लाह वास्लिहु ज़ाता बैनिकुम वातिउल्लाह व रसूलहु इन कुंतुम मुमिनीन। तर्जमा: ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुजाहिद लोग तुमसे माल गनीमत के बारे में दरियाफ्त करते हैं कि क्या हुक्म है। कह दो कि माल गनीमत अल्लाह और उसके रसूल का माल है, तो अल्लाह से डरो और आपस में सुलह रखो, और अगर ईमान रखते हो तो अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म पर चलो। आयत के हिस्से यानी चंक्स। अरबी ज़ुबान के बहुत सारे अल्फाज ऐसे हैं जो हम आम तौर पर उर्दू ज़ुबान में भी बोलते हैं, तो इंशाअल्लाह हमें इसका तर्जमा समझने में मुश्किल नहीं होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यसअलूना का, वो तुमसे सवाल करते हैं, दरियाफ्त करते हैं, पूछते हैं। वो से मुराद यहाँ पर मुजाहिद लोग हैं, सहाबा इकराम की तरफ इशारा। का से मुराद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अन के बारे में, अल अनफाल माल गनीमत। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुजाहिद लोग तुमसे माल गनीमत के बारे में दरियाफ्त करते हैं कि क्या हुक्म है। कुल, कह दीजिए, अल अनफालु माल गनीमत लिल्लाही अल्लाह के लिए है, व रसूली और उसके रसूल का। कह दो कि माल गनीमत अल्लाह और उसके रसूल का माल है। फताकू, तो डरो, अल्लाह से, व अस्लिहु और सुलह रखो, ज़ाता बैनिकुम आपस में, तो अल्लाह से डरो और आपस में सुलह रखो। वातिउल्लाह और हुक्म पर चलो, किसके? अल्लाह के, व रसूलहु और उसके रसूल के। इन कुंतुम, इन अगर, कुंतुम तुम हो, मोमिनीन मोमिन ईमान रखते हो, और अगर ईमान रखते हो तो अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म पर चलो। इस आयत मुबारक में माल गनीमत की तकसीम के मुतालिक शरई हुक्म सादिर किया गया है जो ग़ज़वा बदर में मुसलमानों के हाथ लगा। ग़ज़वा बदर की फुल डिटेल आपको इससे पहली वाली वीडियो में मिल जाएगी। मुख्तसरन ये कि ग़ज़वा बदर जो हक़ व बातिल के दरमियान पहला फ़ैसला कुन मार्का था, जिसमें मुसलमानों को फ़तह हुई और कुछ माल गनीमत सहाबा इकराम के हाथ लगा। सहाबा इकराम के दरमियान इसकी तकसीम के मुतालिक इख्तिलाफ़ पैदा हो गया। जब कुफ़ार को शिकस्त हुई तो मुसलमानों का लश्कर 3 हिस्सों में तकसीम हो गया। कुछ लोगों ने दुश्मन का ताक़ुब किया ताकि वो दोबारा वापस ना आ सके। कुछ लोग कुफ़ार के छोड़े हुए माल गनीमत को जमा करने लगे। कुछ लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द जमा हो गए ताकि दुश्मन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला ना कर सके। हर ग्रोह अपने आप को माल गनीमत का हकदार समझने लगा। जब इस बात का इल्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुआ तो इस पर पहली आयत नाजिल हुई, जिससे वाज़ेह हो गया कि ये माल सिर्फ अल्लाह का है, इसका कोई मालिक और हकदार नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसको चाहें अता फरमाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस माल को सब शुरकाए जहाद में बराबर तकसीम कर दिया। इसकी मज़ीद तफसील सूरह अनफ़ाल के रुकू नंबर 5 आयत नंबर 41 में आगे आएगी। इस आयत के आखिरी हिस्से में मरकज़ी नुक्ता तक़वा और खौफ़ खुदा है ताकि बाहमी कशीदगी का कोई वाक़या पेश ना आए। अल्लाह और उसके रसूल की अताअत ही को ईमान का तकाज़ा करार दिया गया है। आयत नंबर 2। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नमल मुमिनूनल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमानम व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। मोमिन तो वो हैं कि जब अल्लाह का ज़िक्र किया जाता है तो उनके दिल डर जाते हैं, और जब उन्हें उसकी आयतें पढ़ कर सुनाई जाती हैं तो उनका ईमान और बढ़ जाता है और वो अपने परवरदिगार पर भरोसा रखते हैं। आयत के हिस्से यानी चंक्स। इन्नमा बेशक, अल मुमिनूनल्लज़ीना मोमिन तो वो हैं, इज़ा जब, ज़ुकिरा ज़िक्र किया जाता है, अल्लाह का, कि जब अल्लाह का ज़िक्र किया जाता है, वाजिलत डर जाते हैं, कुलूबुहुम उनके दिल, तो उनके दिल डर जाते हैं, वाइज़ा और जब, तुलियत
پڑھ کر سنائی جاتی ہیں علیہم انہیں آیاتہ اس کی آیتیں، اور جب انہیں اس کی آیتیں پڑھ کر سنائی جاتی ہیں زادتہم بڑھ جاتا ہے ایماناً ان کا ایمان، تو ان کا ایمان اور بڑھ جاتا ہے، وعلا اور پر ربہم اپنے رب یتوکلون بھروسہ رکھتے ہیں، اور وہ اپنے پروردگار پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ آیت نمبر 3، الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون، اور وہ جو نماز پڑھتے ہیں اور جو مال ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے نیک کاموں میں خرچ کرتے ہیں۔ آیت کے حصے یعنی چنکس، الذین جو، یقیمون وہ قائم کرتے ہیں، وہ پڑھتے ہیں، الصلاۃ نماز، اور وہ جو نماز پڑھتے ہیں، ومما اور اس میں سے رزقناہم ہم نے ان کو مال دیا، اور جو مال ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے ینفقون خرچ کرتے ہیں، نیک کاموں میں خرچ کرنا۔ آیت نمبر 2 اور 3 میں مومنین کی مخصوص صفات کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ پہلی صفت خوف خدا، اللہ کا ذکر سننے والے کے دل سہم جاتے ہیں، اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ کی عظمت اور محبت ان کے دلوں میں بھری ہوئی ہے، جس کا ایک تقاضا ہیبت اور خوف ہے۔ ایسے لوگوں کو سورہ حج میں خوشخبری دی گئی ہے۔ اس خوف سے مراد وہ خوف نہیں جو کسی درندے کو دیکھ کر دل میں پیدا ہوتا ہے، بلکہ وجل سے مراد جو اللہ کی شان اور جلالت کے سبب پیدا ہونے والا خوف ہے۔ دوسری صفت ایمان میں اضافہ، علماء، مفسرین اور محدثین کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اس طرح ایمان کی قوت، کیفیت اور نور ایمان میں ترقی ہو جاتی ہے، یعنی نیک اعمال کرنا اس کی عادت بن جاتی ہے۔ حدیث میں ایسی کیفیت کو حلاوت ایمان سے تعبیر کیا گیا ہے، یعنی ایسی کیفیت جس میں ہاتھ، پیر اور سب اعضاء عبادت میں لذت محسوس کرنے لگتے ہیں۔ تیسری صفت اللہ پر توکل، توکل کے معنی اعتماد اور بھروسہ کے ہیں، مطلب یہ کہ اس کے اپنے تمام اعمال احوال میں اس کا مکمل اعتماد اور بھروسہ صرف اللہ پر ہو۔ اس سے مراد یہ ہوا کہ تمام مادی اسباب و وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے معاملہ اللہ کے سپرد کر دینا۔ چوتھی صفت اقامت صلاۃ، یعنی نماز پڑھنا، یہاں نماز پڑھنا نہیں بلکہ قائم کرنا ہے۔ اقامت کے معنی کسی چیز کو سیدھا کھڑا کرنے کے ہیں، یعنی پورے آداب و شرائط سے نماز کو بجا لانا۔ پانچویں صفت اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، اللہ کے دیے ہوئے رزق میں صدقہ و خیرات کرنا، مہمانوں، دوستوں اور بزرگوں کی مالی خدمت کرنا سب شامل ہے۔ آیت نمبر 4، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اولئک ھم المؤمنون حقا لہم درجات عند ربہم ومغفرۃ ورزق کریم، یہی سچے مومن ہیں اور ان کے لیے پروردگار کے ہاں بڑے بڑے درجے اور بخشش اور عزت کی روزی ہے۔ آیت کے حصے یعنی چنکس، اولئک یہی، ہم ہیں، المؤمنون مومن، حق سچے، یہی سچے مومن ہیں، لہم ان کے لیے، درجات درجے ہیں بڑے بڑے، اندہ پاس، ربہم پروردگار کے ہاں، اور ان کے لیے پروردگار کے ہاں بڑے بڑے درجے ہیں، و مغفراتن اور بخشش، و رزقن اور روزی، کریم عزت کی، اور عزت کی روزی ہے۔ ان 5 صفات کے حامل شخص کو سچا مومن قرار دیا گیا۔ انہیں 3 انعامات دیے جائیں گے، پہلا بلند درجات، دوسرا مغفرت، تیسرا عمدہ رزق۔ کافر کی یہ پہچان کہ آفاق میں گم ہے، مومن کی ہے پہچان کہ گم اس میں ہیں آفاق۔ اسی کے ساتھ آج کا لیکچر ختم کرتی ہوں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، اپنی فرینڈز اور فیملی ممبرز میں اسے شیئر کیجئے۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔